बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीनस टीवी के साथ आपका मेज़बान शहजादा मोइन हाजिर है। 10 साल एक तवील अरसा होता है और इस तवील अरसे के बाद हमने देखा कि पाकिस्तान फ़ुटबॉल फेडरेशन के इलेक्शन मुनक्किद हुए और उसके बाद इलेक्ट होकर जो है यहाँ पर मेंबरान आए और हमने देखा कि जो चीज़ें माजी में होती रहीं और हमने ये भी देखा कि 2 दफ़ा इसी टर्नओवर के दौरान जो है पाबंदी भी फीफा की जानिब से लगी फ़ुटबॉल पर पाकिस्तान के अंदर। और जो हम कहते हैं ना कि ग्रास रूट लेवल पर गलियों के अंदर फुटबॉलर नज़र आ रहे हैं, ग्राउंड से वहां पर मौजूद हैं और शायकीन फुटबॉल की एक बड़ी तादाद ग्राउंड में मैचेस देखने के लिए मौजूद होती है। लेकिन अगर दूसरी तरफ हम देखें ना तो शायद ऐसा लगता है कि बड़ी लड़ाइयां हैं फेडरेशन के अंदर और वहां पर जो कुछ होता रहा माजी में अब शायद अल्लाह ना करे कि वो हो और पाकिस्तान फुटबॉल जो है हमेशा की तरह फिर ऊपर की तारीफ जाता हुआ दिखाई दे। तो यकीनन 10 साल के बाद इलेक्शन हुए हैं और इसमें जो लोग इलेक्ट होकर आए हैं उनसे भी हमारी कोशिश होगी कि आज हम अपने शो में उनसे बात भी करें, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर फुटबॉल गली कूचों के अंदर खेली जाती है। बड़ा टैलेंट मौजूद है, इस टैलेंट को निखारने की जरूरत है और जब अच्छे लोग आएंगे तो इस टैलेंट को परखेंगे और वो लड़के जो पाकिस्तान के लिए खेलने को तरजीह देते हैं बजाय इसके कि वो पाकिस्तान में खेलते दिखाई दे। हमने देखा कि अक्सर मुख्तलिफ लीग्स में वो चले जाते हैं खेलने के लिए और कोशिश यही होनी चाहिए कि पहले पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें और पाकिस्तान के फुटबॉल को आगे की तरफ लेकर जाते दिखाई दें। बहुत से लोग इसे जो है इलेक्शन में कामयाब होकर आए हैं और सिंध से जो लोग आए हैं हमारी कोशिश है कि आज हम उनसे अपने शो में बात भी करें। आरिफ शहजाद जदून साहब हमारे साथ यहाँ पर आज तशरीफ रखते हैं और एग्जेक्टिव मेंबर हैं ये पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के और सिंध से ये कामयाब भी हुए हैं। आज बहुत कुछ इनसे बात भी करेंगे फुटबॉल के हवाले से। और सबसे पहले तो ये पूछना चाहूँगा आरिफ शहजाद साहब कि एक तवील अरसे के बाद इलेक्शन हुआ और उसके बाद आप लोग नामजद हुए, कैसा देखा इस तवील अरसे के दौरान फुटबॉल की बदहाली को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी टीवी चैनल्स का आपका कि आपने फुटबॉल पे एक प्रोग्राम किया। बदहाली माजी जो गुजर गया उसको छोड़ देते हैं। हमारे प्लेयर्स के लिए, हमारे फुटबॉल के लिए इंशाल्लाह आगे नई मंजिलें हैं। हम नई मंजिल पे चलते हैं, नया रास्ता इख्तियार करते हैं। नया रास्ता वो जो हमारे मुल्क की फुटबॉल के लिए बेहतर हो, हमारे फुटबॉलर्स के लिए बेहतर हो, उनको माशी तौर पे मुस्तहकम करे। तो जो गुजर गया, जो माजी था, चाहे वो किसी ने कुछ भी किया, लेकिन आरिफ साहब बड़ी जद्दोजहद रही है इससे के लिए। हम देखते हैं मुख्तलिफ क्लब के जो सदर होते हैं वो मैंने देखा कि प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज भी करते नज़र आए, खिलाड़ी एहतजाज करते हुए नज़र आए। तो उसका अब मसले का हल निकल आया है और इलेक्शन भी हो गए हैं और अब जो लोग आए हैं उनमें आप भी शामिल हैं। तो बेहतरी किस तरफ जाएगी अब फुटबॉल की? जी, ये बड़ा अच्छा सवाल है आपका कि बेहतरी कैसे होगी। देखें, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के पाकिस्तान में 10 साल के तवील अरसे के बाद एक फुटबॉल की जमहूरी कम्युनिटी जो है वो सामने आ गई। और इसमें सबसे मज़े की बात वो ये है कि हमारे प्रेसिडेंट से लेके एक्सो मेंबर, कांग्रेस मेंबर, वो सारे फुटबॉलर और फुटबॉल को जानने वाले लोग हैं। इस दोनों जो कमेटीज़ हैं और जो हमारी फीफा की इस दफ़ा इलेक्ट हुई है फेडरेशन, उसमें कोई ऐसा प्लेयर नहीं है जो नॉन फुटबॉलर हो। तो मेन कामयाबी तो हमारी यहीं से शुरू इंशाल्लाह हो जाएगी कि सब के सब लोग फुटबॉल को समझने वाले हैं। वो बेहतर जानते हैं कि फुटबॉलर का दर्द कैसा है और फुटबॉल को कैसे और किस जानिब लेके जाया जा सकता है। बड़ी अच्छी बात आपने कही कि किस जानिब लेके जा सकता है और हमारी कोशिश भी है यही कि क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि इस फुटबॉल को जो है टीवी चैनल्स बहुत ज़्यादा हाईलाइट्स नहीं करते। आप टूर्नामेंट के मैचेस तो दिखा देते हैं लेकिन शायद हमारा भी कसूर है कि हम इसको हाईलाइट नहीं करते और इन लोगों को नहीं सामने दिखाते जो पसे पर्दा रहकर काम भी कर रहे होते हैं। और मुझ समेत कई ऐसे सीनियर सहाफ़ी भी हैं जो अब फुटबॉल की बेहतरी के लिए उठ खड़े हुए हैं और कोशिश उनकी यही है कि इस फुटबॉल को जिस तरह नए अहदेदारान आए हैं फुटबॉल के अंदर और उन्होंने जिस तरह अब काम करना शुरू किया तो हमारी भी कोशिश यही होगी कि इस फुटबॉल को आगे की तरफ लेके जाएं। इसके लिए आवाज़ हम भी यहाँ से इस प्लेटफॉर्म से उठाएं और जहाँ से आवाज़ उठेगी ना तो वहाँ से अब
रोशनी की किरणें बिखरती हुई नजर आएंगी। क्या कहेंगे आरिफ साहब इस पे? बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि इससे पहले हमारे फुटबॉल पे पाकिस्तान में इतना ज्यादा फोकस नहीं था, लेकिन आज अगर आप देखें, नहीं फोकस जरूर था लेकिन नुक्ता चीनी पे बड़ा नजर आता था। देखें फोकस एक अलग चीज होती है। पहले अगर हमारे पास पाकिस्तान में जो बच्चा है अगर वो 25% फुटबॉल खेलता था, तो आज की फुटबॉल जो एजुकेटेड लोग हैं, चाहे वो हमारे लियारी के लोग हैं, चाहे वो मलीर के लोग हैं, चाहे पाकिस्तान के किसी सूबे के लोग हैं, तो आप देखें 60% लोग आपको क्रिकेट से ज्यादा फुटबॉल में नजर आएंगे। तो फुटबॉल की तरक्की अगर अभी भी हमारे पास मुमकिन ना हुई तो हम कभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि आपके पास जो अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारे प्रेसिडेंट साथ आए हैं मोहसिन गिलानी साहब, उनका फीफा में काम करने का एक वसी तजुर्बा है और हम सबको चाहिए कि हम उनके उस तजुर्बे से फायदा उठाएं। उनकी जो वहां की मेहनत है वो उनसे फायदा यूं उठाएं कि वो हमें बहुत सारे प्रोग्राम ला के दे सकते हैं। जिस तरह माशाल्लाह हमारी अभी नई काबीना बनी है और हमें फौरन फीफा से एक इवेंट अल्हम्दुलिल्लाह आ गया है कि इंटर स्कूल्स के लिए कि अंडर 14 का जो बच्चे हैं आपके, आप उनको किस तरीके से बेहतर तरफ लेके जा सकते हैं। उनके लिए हमारे मोहसिन गिलानी साहब ने एफर्ट की और अराउंड $50,000 जो है वो हमारे मुल्क को दिए जाएंगे इंशाल्लाह, जो हमारे उन स्कूल के बच्चों पे लगाए जाएंगे। अभी आपका जितना पैसा फीफा से आएगा इंशाल्लाह वो जिस मकसद के लिए आएगा, हम सब मिलके आप हमारी रहनुमाई फरमाएंगे और हम उसी मकसद पे उसको खर्च करेंगे, तो हमारी फुटबॉल की बेहतरी है। अच्छा, फुटबॉल की बेहतरी है, बेहतरी करने के लिए सरबराह का जो है ना काम करना बड़ा ज़रूरी होता है। और हमने देखा कि इस वक्त मोहसिन गिलानी साहब जब सदर बने तो मुख्तलिफ जगहों पे वो दौरा भी कर रहे हैं और तदरान से भी मुलाकात कर रहे हैं। ये सबसे पॉजिटिव पॉइंट मैं समझता हूँ। बिल्कुल ऐसा ही है जी। और जैसे ही वो प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जाके अपने AFC में और फीफा में हेडक्वार्टर्स में विज़िट किए हैं, वहाँ मुलाकातें की हैं और ये मुलाकातें हमारे मुल्क के लिए बहुत अच्छी मुलाकातें हैं। वो इसलिए कि हमारे जितने इवेंट्स रुके हुए थे, जहाँ जहाँ हमारी अप्रोच नहीं थी, अब हमारे प्लेयर्स उस जगह जाएंगे। जैसे हमारे पास आपको पता है अरसे दराज से जो है क्लब लीग नहीं चल रही थी और क्लब लीग का होना किसी भी मुल्क की बेहतर मुस्तकबिल के लिए बहुत ज़रूरी है। अब वो जब वापस आएंगे और हमारी पहली एक्सको मीटिंग होगी, उस एक्सको मीटिंग के कुछ एजेंडे हैं जो कि हमारे सरबराहान ने, जिसमें ताहा अलीज़ई भी शामिल हैं, हमारे और भी जो डिपार्टमेंट्स हैं उन डिपार्टमेंट्स के लोग भी शामिल हैं और वो सब ये चाहते हैं कि हमारी क्लब लीग से हमारा काम स्टार्ट हो, ताकि हम उसको लेके ग्रास रूट से फिर स्टार्ट करें कि ग्रास रूट के बच्चे भी आहिस्ता आहिस्ता उस क्लब लीग को देख के इतनी मेहनत करें कि यार अगर हम 2 साल एक अच्छा गेम करेंगे, अपने पे फिटनेस पे मेहनत करेंगे, तो जो क्लब लीग आज ये खेल रहे हैं 2 साल बाद हम भी खेल रहे होंगे। चलें, बड़ी अच्छी बात की कि 2 साल बाद वो भी एक खेलते हुए दिखाई देंगे। यकीनन जब आप क्लब लेवल पर फुटबॉल की अच्छी शुरुआत शुरू होगी, वहाँ पर पैसे लगने शुरू होंगे, तो अच्छे फुटबॉलर भी सामने आते हुए दिखाई देंगे। आपने कहा कि मोहसिन गिलानी साहब है इस वक्त अगर प्रेसिडेंट की हैसियत से काम कर रहे हैं, और थोड़ा सा इसमें अगर हम देखें तो इलेक्शन के दौरान बहुत कुछ होता भी रहा, और हाफिज़ साहब के हवाले से मैं ज़रूर पूछना चाहूँगा कि मोहसिन गिलानी साहब है क्योंकि अब हाफिज़ साहब के साथ भी काम कर रहे हैं, और ये कहानी मुझे अब तक समझ में नहीं आई। इसमें कहानी में शायद कोई ट्यूज़ है कि हाफिज़ साहब 3 दफ़ा और मोहसिन गिलानी साहब ने ये कहा है कि मैं 1 दफ़ा और 3 दफ़ा जो है हाफिज़ साहब काम करते रहेंगे पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के साथ। देखें ये न्यूज़ है, सोशल मीडिया की न्यूज़ है, और इसमें क्या सच्चाई है क्या नहीं है वो हमें बिल्कुल नॉलेज नहीं है और मैं खामखा उसके लिए बात करूं। सोशल मीडिया पे चल रहा है जो हम भी देख रहे हैं, काफ़ी प्रोग्राम्स में हम देख रहे हैं, लेकिन मेरी ये दुआ भी है कि अल्लाह करे कि जो हमारे प्रेसिडेंट हैं वो 4 साल बेहतरीन तरीके से इस जगह पे अपना काम करें, और आप तमाम लोग और हम लोग अगर वो बेहतरी की तरफ जाते हैं तो उनको फिर भी मौका दें, क्योंकि हमारी कोई लालच सीट से नहीं है, हमारी लालच पाकिस्तान की फुटबॉल और पाकिस्तान के बच्चों से है। अगर हमारे पाकिस्तान का बच्चों का जो मुस्तकबिल है अगर वो मोहसिन गिलानी के हाथों अच्छा होता है, जो हमारे प्रेसिडेंट है, हम इंशाअल्लाह उनके शाना बिशाना खड़े हैं और उनके बाजू बन के रहेंगे। चलें, बाजू बन के रहेंगे, लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है जनरल सेक्रेटरी का हिस्सा इसके फेडरेशन के अंदर। तो क्या कहेंगे, यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि बहुत कुछ होता हुआ दिखाई दे रहा है। जी शहजादा साहब, देखें ये तो एक कहते हैं कि फेडरेशन की बैकबोन है,
जनरल सेक्रेटरी, और जनरल सेक्रेटरी के लिए अभी जब प्रेसिडेंट हमारे आएंगे वो उसको अनाउंस करेंगे। उसको अनाउंस करने के बाद उनके पास जितनी सीवीज आएंगी इंशाल्लाह उनका बगौर जायज़ा लिया जाएगा। जायज़ा लेने के बाद एक्ट्स को मीटिंग में उसको रखा जाएगा और हम कोशिश करेंगे कि जो एक एलिजिबल शख्स होगा, जो उस सीवीज में सबसे हैवी सीवी वाला होगा, जिसको हम समझेंगे कि वो फेडरेशन के जो काम है वो इंतहाई ईमानदारी के साथ कर सकता है, तो मेरे ख्याल से हमारे प्रेसिडेंट और एक्सको कमेटी उसको चॉइस करेगी, जो फिर कांग्रेस के पास जाएगा और कांग्रेस से उसको अप्रूवल कराएंगे। लेकिन अभी तक काफ़ी सारे नाम आ रहे हैं जिसमें इशारतन हमारे पुराने लोग, एनसी के लोग भी उसमें शामिल हैं। लेकिन मेरी अपनी, हर शख्स की एक अपनी ख्वाहिश होती है। मेरी ख्वाहिश ये है कि हमारे पास पाकिस्तान का इस टाइम जनरल सेक्रेटरी फेडरेशन में वो होना चाहिए जिसको पाकिस्तानी लोग भी जिसको चाहें कि वो आना चाहिए और उसको काम करना भी आना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि जो 10 साल से हमारा फुटबॉल पीछे गया है हम मजीद पीछे ना चले जाएं। बड़ी अच्छी बात कही कि हम पीछे नहीं जाना चाहते, हर चीज़ में आगे आना चाहते हैं। और अगर हम देखें यहाँ पर आरिफ साहब है तो बड़ा इम्पोर्टेंट रोल होता है स्पॉन्सरशिप का। आपने कहा फीफा से जो फंड्स आ रहे होंगे उस पर रेज हो होंगे, अंडर 14 टूर्नामेंट से जो है आगाज़ भी करने जा रहे हैं। लेकिन हम देखते हैं कि कौमी खेल हॉकी को यहाँ स्पॉन्सरशिप नहीं मिल रही होती है, तो फुटबॉल के लिए आप लोग किस तरह इस तरफ तवज्जो देंगे, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ होगा किसी भी इवेंट को ऑर्गेनाइज करने के लिए स्पॉन्सरशिप का। देखिए जी, आपका ये जो स्पॉन्सरशिप वाला पॉइंट है ना, उससे मुझे आज से काफ़ी साल पुरानी एक चीज़ याद आ जाती है जिसमें आपने हॉकी का जिक्र किया। हमारे पास हॉकी में एक लोग थे कुछ, उनमें एक बड़ा नाम था सरदार नवीद हैदर, जो कि बाद में फुटबॉल की तरफ भी आए। हॉकी को सरदार नवीद हैदर साहब ने इतनी अच्छी स्पॉन्सरशिप्स ला के दी कि हॉकी एकदम नीचे से ऊपर की तरफ आई उस स्पॉन्सरशिप की वजह से। और उसके बाद सरदार साहब जो हैं वो पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन में भी काफ़ी अरसा रहे। और अब जिस तरीके से सरदार साहब स्पॉन्सरशिप लेके आते थे, तो मेरी ये ख्वाहिश है, मैं आपके टीवी के तवस्सुत से लोगों को कहना चाहूँगा कि प्लीज़ फेडरेशन में जो हमारा शोबा है स्पॉन्सरशिप के लिए, वहाँ पे ऐसा ही कोई शख्स होना चाहिए जो हमारे मुल्क के लिए बेहतर से बेहतर स्पॉन्सर्स ला सके, क्योंकि स्पॉन्सर्स वो चीज़ है जिसकी वजह से आपके इवेंट्स कामयाब होते हैं। जब आप फंड रेज करते हैं, आप टीमों को बुलाते हैं, अपने बच्चों को, चाहे वो कॉलेज के हों, चाहे किसी क्लब्स के हों, चाहे डिपार्टमेंट्स हों, जितना अच्छा उनको फैसिलिटेट करेंगे आपकी फुटबॉल उतनी अच्छी होगी। बड़ी अच्छी बात की कि ग्रास रूट लेवल से जितना हम फुटबॉल को उठाने की कोशिश करेंगे, इतना फुटबॉल जो है अच्छा होता हुआ दिखाई देगा, प्लेयर्स अच्छे निकल कर सामने आते हुए दिखाई देंगे। इस वक्त मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं, तब तक गुफ्तगू को जारी रखेंगे। वेलकम बैक। और हम आज पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के हवाले से बहुत कुछ बात भी कर रहे हैं अपने शो के अंदर, क्योंकि फ़ुटबॉल के लिए अगर हम कहा जाए कि 10 साल बड़े कठिन गुजरे हैं, फुटबॉल प्लेयर्स के लिए भी गुजरे हैं और साथ साथ अहदेदारान के लिए भी जो इसमें काम करते रहे उनके लिए भी कठिन गुजरे हैं। लेकिन अब सब कुछ बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ अरसे ज़रूर हुए हैं मोहसिन गिलानी को, लेकिन जिस तरह वो अपना रीजन में इमेज लेकर आए हैं फुटबॉल की बेहतरी के लिए, काम करने के लिए, वो हम समझते हैं कि कुछ बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस पे आज हम बहुत कुछ बात भी कर रहे हैं अपने शो के अंदर, और जिस तरह हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और जिस तरह काम भी हो रहा है और जिस तरह कोशिश भी यही जारी है हमारी कि फुटबॉल को बेहतर से बेहतर किया जाए, तो यहाँ आप क्या समझ रहे हैं कि जिस तरह मोहसिन गिलानी साहब है अपने विज़न के साथ आए हैं, जिन लोगों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, ये वो लोग हैं जो फुटबॉल की बेहतरी के लिए मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा फोकस थे, काफ़ी आवाज़ें उठा रहे थे, आज उन लोगों का साथ उन्हें मैसर है। जी बिल्कुल, मोहसिन साहब जब आए हैं तो वो अपने एक विज़न लेके आए हैं।
دیکھیں ضرور ہر جگہ پہ آپ کہیں سیاسی جگہ چلے جائیں، کہیں بھی چلے جائیں، مختلف پارٹیز ہوتی ہیں جو آپس میں ایک دوسرے سے الیکشن کی فائٹ بھی کرتے ہیں، الیکشن جیتنے کے بعد سب ایک ہی چھت کے نیچے بیٹھتے بھی ہیں. تو اسی طرح اب ہم بھی، ہمارا بھی اپنا ایک گروپ تھا جو تحالی زئی جس کو لیڈ کر رہے تھے، لیکن محسن صاحب نے ون کیا 13-11 کی لیڈ سے، اور محسن صاحب کو ہم سب نے مبارکباد پیش کی. اب جب الیکشن ہو گیا تو ہماری یہ ساری جتنی کہتے تھے کہ پارٹیز ہیں وہ سب ختم ہو کے ایک پارٹیز میں مرج ہو گئے، اور وہ ہے فٹ بال کمیونٹی. اب ہم فٹ بال کے لوگ ہیں اور اب ہم سب ایک ہیں. اب محسن گیلانی صاحب جب آئے ہیں تو جتنے لوگ ہم، جس میں ڈاکٹر محمد علی صاحب ہیں، نوید لودھی صاحب ہیں، اور اپنا حافظ ذکا اللہ صاحب ہیں، کاکڑ صاحب ہیں، وسیم راجہ صاحب ہیں، اور بھی کافی سارے لوگ ہیں. چلیں بہت زیادہ آپ نے نام گنا دیا، ان میں سے ایک نام اب ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن بھی کر چکے ہیں، اور ڈاکٹر محمد علی صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں، پریزیڈنٹ ایگزیکٹو کمیٹی پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے، وہ ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ ہیں. سب سے پہلے تو علی صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میں اپنی ٹیم کی جانب سے، اپنے وینس ٹی وی کی جانب سے آپ کو سب سے پہلے تو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. سر میں آپ کے ٹی وی چینل کا بہت مشکور ہوں، اور تمام فٹ بال کمیونٹی کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنی شو میں جوائننگ دی ہے. تھینک یو سر. اچھا علی صاحب، محمد علی صاحب کیا کہیں گے؟ بہت کچھ آج ہم بات بھی کر رہے ہیں فٹ بال کے حوالے سے، اور عارف شہزاد جدون صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو پہ تشریف رکھتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ جوائن ہو چکے ہیں. تو بہتری کس طرف لے کر آنا چاہ رہے ہیں فٹ بال میں؟ اور جس طرح عارف شہزاد جدون صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم صرف سربراہ کا انتظار کر رہے تھے، سربراہ نے ہاتھ رکھا اور ہم فٹ بال کی بہتری کے لیے کام کرنے کے لیے نکل چلے. جی بالکل جدون صاحب نے ٹھیک فرمایا ہے. سر میں صرف مختصراً یہ عرض کروں گا کہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے الیکشن ہونے کے بعد ہم نے صرف اور صرف فٹ بالرز کا سوچنا ہے. ان کے علاوہ ہمارے ریفریز کوچز ان کے حوالے سے سوچنا ہے. تو بہتری جو ہے، جو آپ کا سوال ہے، وہ گراس روٹ لیول سے ہو سکتا ہے، جس طرح اسکولز، کالجز، یونیورسٹیز. اگر ہم ان ڈپارٹمنٹس میں فٹ بال کو پروموٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو مجھے 100% یقین ہے کہ ہمارے پاکستان کا جو فٹ بال ہے انٹرنیشنل سطح پر، اس کو ہم بیسیکلی انہی بنیادوں پر پروموٹ کر سکتے ہیں اور آگے بڑھا سکتے ہیں. اچھا، بڑی اچھی بات کی کہ گراس روٹ لیول سے، اور گراس روٹ لیول کی اگر بات کی جائے تو فیفا کی جانب سے ایک کلب لیول انڈر 14 ٹورنامنٹ بھی اب کرانے کی پیشکش ہو گئی ہے، تو اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ سر فٹ بال فار اسکول کا جو ایک پروگرام محسن گیلانی نے فیفا والوں کے ساتھ میٹنگ کیا، اور یہ دوبارہ لانچ ہو رہا ہے پاکستان میں. یہ پہلے بھی یہ پروگرام چل رہا تھا، چونکہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن جو الیکٹڈ لوگ ہیں وہ پریزنٹ نہیں تھے. نارملائزیشن کمیٹی کے تھرو فٹ بال چل رہا تھا. اب چونکہ الیکٹڈ باڈی آ گئی ہے تو فٹ بال فار اسکولز یہ ایک عام لوگوں کے لیے سسٹم آ رہا ہے فیفا کی جانب سے. تو ان بنیادوں پر ہم اپنے اسکول کے بچوں کو 4 سال سے لے کے 14 سال تک کے بچوں کو گروم کر سکتے ہیں، اور یہ بہت زبردست انیشیٹو ہے. اچھا، گروم کرنے کی جہاں بات آتی ہے نا، تو وہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ گراؤنڈز کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پورے پاکستان کے اندر گراؤنڈ اس معیار کے ہیں کہ جہاں پر ان بچوں کو گراس روٹ لیول سے ہم فٹ بال اچھے طریقے سے سکھا سکیں؟ جی آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں. پاکستان کے ساتھ ساتھ میں اپنے اس بلوچستان کا جو ہم لوگوں کا بیکورڈ صوبہ ہے، اور ایجوکیشن بھی اتنا زیادہ نہیں ہے، لیکن ہم نے جتنے بھی ڈسٹرکوں میں اپنا کمپین چلایا، ہم لوگوں نے ایک بات کی ہے کہ فٹ بال اور فٹ بالرز کی پروموشن. تو اس کے لیے ہمیں بہت شدت سے اور جدت سے کام کرنا پڑے گا. پاکستان فٹ بال فیڈریشن میں ہم جتنے بھی ہمارے دوست ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ بلوچستان کے لیے خاص کر آپ لوگ ہمارا ہیلپ کریں، تاکہ ہم یہاں پر کم از کم ہر ڈسٹرکٹ میں چھوٹا موٹا اتنا گراؤنڈ بنا سکے، تاکہ ہم لوگ بچوں کو
जो हमारे प्लेयर्स हैं उनको ट्रेनिंग के लिए हमारे पास एक सहूलत तो कम से कम मौजूद अच्छा, हो। इन सब चीजों के लिए तो यकीनन हुकूमत की सरपरस्ती भी चाहिए ना, तो किस हद तक हुकूमत से आप लोगों की बातचीत अब तक जारी है? सर, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड से भी हमारी मशावरत हुई है, बलूचिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड से भी हमारी मशावरत चल रही है। आज भी हमारे दोस्तों ने बलूचिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के सेक्रेटरी से मीटिंग की है और हमारे यहाँ एक ऑल पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर कब शुरू हो रहा है करीब दिनों में। तो स्पोर्ट्स बोर्ड के तवसुत से हम लोग यही रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि हमें ग्राउंड्स के बनाने में मदद करें, और जब वो हमारी मदद करेंगे तो इंशाल्लाह फुटबॉल प्रमोशन के लिए हमारे लिए आसानियां पैदा हों। मोहसिन गिलानी साहब को किस तरह देखा? काफी लगाव रखते हैं फुटबॉल से, तवील अरसे से फुटबॉल से जुड़े हुए भी हैं, तो ऐसे शख्स का आना फुटबॉल के लिए बेहतर समझते हैं आप? जी सर, मोहसिन गिलानी सर मेरे साथ जाती तौर पर और हमारे ग्रुप के साथ तकरीबन कोई 10-11 साल हम लोगों ने इकट्ठे जदोजहद किया है। जितना मैं मोहसिन गिलानी साहब को जानता हूँ या वो मुझे जानते हैं, तो मेरे ख्याल में कुछ ही लोग जो है वो एक दूसरे को इतने करीब से जानते हैं। वाकई में वो एक फुटबॉल लवर हैं और फीफा और एफसी लेवल पर उनके बड़े खिदमात भी हैं और उन्होंने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स भी चलाए हैं। तो कभी उम्मीद यही है कि मोहसिन गिलानी साहब हमें लीड करते हुए आईन और कानून के दायरे में इंशाल्लाह पाकिस्तान के फुटबॉल के प्रमोशन के लिए हम तक मेहनत करेंगे और हम इंशाल्लाह उसका साथ जरूर देंगे। जो भी आईनी कानूनी काम होगा हम पेशाना बचाना खड़े होंगे इंशाल्लाह। और थोड़ी सी बलूचिस्तान में के हवाले से अगर हम बात करें, वहाँ पर आप कैसा रेशो देखते हैं फुटबॉलर का? क्योंकि अमूमन हम देखते हैं कि वहाँ से कुछ खास प्लेयर्स नहीं निकलते हैं, और लेकिन टैलेंट बहुत है। हमने देखा काफ़ी क्रिकेटर्स भी अब वहाँ से निकल कर सामने आ रहे हैं। तो इस तरफ आप लोग क्योंकि बलूचिस्तान से बिलोंग करते हैं, तो वहाँ पर कितनी बेहतरी के लिए आप काम करेंगे? बलूचिस्तान, शायद सर आपको इल्म हो कि बलूचिस्तान में फुटबॉल जो है वो हमारा कौमी खेल है। बिल्कुल आपकी बात सही है कि लोग क्रिकेट भी खेलते हैं। मैं आपको चंद नाम गिनवाता हूं, जिसमें हमारे कैप्टन इसाक खान साहब हैं जो पाकिस्तान की टीम को तकरीबन 8 साल लीड कर चुके हैं एज ए कैप्टन। उसके साथ हमारे जदीद खान है, कलीमुल्ला है, मोहम्मद खान सीनियर, मोहम्मद खान जूनियर। ये इस तरह के बहुत सारे लोग बलूचिस्तान से निकले हैं जिन्होंने पाकिस्तान की टीम को साथ किया है। तो इन्हीं बुनियादों पर जब बच्चे इन हमारे लेजेंड्स का नाम सुनते हैं तो उनको फुटबॉल का शौक भी होता है। और आप आज भी हमारे छोटे से छोटे ग्राउंड में देख के हजारों तमाशाई एक लोकल मैच के लिए बैठे होते हैं, उनको देखने के लिए आते हैं। बड़ी अच्छी बात की कि लोकल मैच को देखने के लिए भी बड़ी तादाद बलूचिस्तान स्टेडियम पे मौजूद होती है। हमारे साथ ही रहिएगा इस वक्त टेलीफोन लाइन पर, और मैं वापस जाऊं आरिफ शहजाद साहब की तरफ। आरिफ साहब, बात हो रही है वेन्यूज़ की। बलूचिस्तान की हमने बात की, सिंध से इलेक्ट होकर आप भी आए हैं। सिंध के अंदर मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पर कोई इंटरनेशनल फुटबॉल ग्राउंड नहीं है, तो इसके लिए आप लोग क्या काम करेंगे? क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी कि इंटरनेशनल फुटबॉल ग्राउंड अगर मौजूद हो, एक अगर हमारे पास मौजूद है तो हमारे पास 10 होने चाहिए। जिस किस्म की फुटबॉल शायद मैं समझता हूं कि सिंध के अंदर होती है। जी बिल्कुल ठीक है कि हमारे पास सिंध में इंटरनेशनल लेवल का कोई ऐसा ग्राउंड मौजूद नहीं है जिसको हम कहें कि ये प्रॉपर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक है, और हमें यहाँ बनाने भी चाहिए। और हमसे पहले जो लोग गुजरे हैं उनको भी यहाँ फोकस करना चाहिए था। लेकिन इस पे मैं फिर आपको बताऊं कि मोहसिन गिलानी साहब गोल प्रोजेक्ट लेके पाकिस्तान आए थे, जो अब अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। वो गोल प्रोजेक्ट लेके पाकिस्तान में आए थे। उस गोल प्रोजेक्ट का एक हिस्सा जो है वो हॉक्स बे के पास जेरे तामीर था। सर उसकी तो बात ही ना करें ना। जिस दौर में आया था उसके बाद मैंने खुद वहां पर जाके एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट्री बनाई थी। उसका जो हाल मैंने देखा ना, बाथरूम से लेकर टॉप लेवल तक अगर चले जाऊं तो शायद उस पर जितने पैसे लगे थे तो मैं नहीं समझता हूं कि एक पैसे का ज़िया मैं समझता हूं वहां। देखें, मैंने आपसे स्टार्ट में भी कहा था जो गुजर गया वो गुजर गया। उसके माजी में हम किसी के लिए कोई बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे इंशाल्लाह मुस्तकबिल की, कि हम मुस्तकबिल में क्या करना चाहते हैं। हम उस गोल प्रोजेक्ट के लिए अपने प्रेसिडेंट से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो AFC फीफा से फंडिंग ले, और हम कोशिश करेंगे कि जो हमारा इन 4 साल का अरसा है जिसमें हम यहाँ पे मौजूद हैं, हम उस 4 साल के अरसे में इसको जिस लेवल तक प्रॉपर मुमकिन हो हमसे, हम इसको स्टेडियम को बना के दे के जाएं, ताकि हमारे बाद जो लोग आए उनको पता हो कि
یہ کن لوگوں نے اسٹیڈیم بنایا تھا اور جب ان کو فنڈنگ ملی تو انہوں نے 100% اس فنڈنگ کو ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے یہاں پہ لگایا ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بات کی, ہمارے وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں, ہمارے گروپ کے بھی ہیں, اور ہمارے پاس لیاری جس کو منی برازیل بھی کہا جاتا ہے, لیاری میں فٹ بال کا اتنا ٹیلنٹ موجود ہے کہ آپ پورے پاکستان کا ٹیلنٹ اکٹھا کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ لیاری بھی اس کے مقابلے کا ٹیلنٹ رکھتا ہے. اور ہمارے وہاں پہ جائیں تو چھوٹے چھوٹے بچے ننگے پاؤں آپ کو فٹ بال کھیلتے ملیں گے. وہاں پہ ہمارے پاس ابھی 2 آرٹیفیشل فیلڈ لگ چکی ہیں جو کہ میرے خیال سے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق, سائز کے مطابق ان کی ہوں گی, جس میں ابھی پچھلے دنوں ایک بلاول بھٹو صاحب نے بھی اس کی اوپننگ کی تھی, اور اس میں انہوں نے پنک فٹ بال لیگ وومین کی چلائی تھی. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ وہ پنک فٹ بال لیگ الحمدللہ گیرزن اسپورٹس اکیڈمی سے نے ون کی تھی, جس کی ٹرافی ہمارے پاس اچھا اس طرح اکیڈمی کی طرف ضرور میں آؤں گا آپ کی طرف, کیونکہ بڑا ٹیلنٹ آپ کی اکیڈمی سے نکل کر سامنے آیا. اس ایونٹ کو میں نے پراپر کور بھی کیا تھا, تو یقیناً میں ضرور ان سے ابھی بات کروں گا, عارف شہزاد جدون صاحب سے اس کے حوالے سے. لیکن تھوڑی سی میں محمد علی صاحب کی طرف واپس چلتا ہوں. علی صاحب تھوڑی سی الیکشن کے حوالے سے ہم بات کر لیں. اور جب پہلے الیکشن ہوئے تھے تو اعظم خان سے آپ کا مقابلہ ہوا تھا, اور اس میں آپ نے جس طرح کامیابی حاصل کی ہے, کیا کہیں گے اپنی کامیابی کا کریڈٹ کس کو دینا چاہیں گے؟ 11-13 کی کامیابی رہی تھی. جی جناب, اعظم خان صاحب بھی ہمارے بھائی ہیں. الیکشن میں تو بس مقابلہ کرنا پڑتا ہے, لیکن اللہ کا بہت فضل و کرم ہوا, اور میں اپنے گروپ کے لیڈران صاحبان جو تھاڑی اور سید شاہ صاحب ہیں یا آمدانی صاحب ہیں, میں ان کا فضل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے میرے لیے خاص طور پر بہت محنت کیا اور کنونسنگ کر کے مجھے یہ وائس پریزیڈنٹ کا پوسٹ دلایا. خاص کر میں اپنے بلوچستان کے ساتھیوں کا ذکر ضرور کروں گا اس حوالے سے کہ پورے پاکستان میں یہ ریکارڈ ہے, آپ کو شاید طلبات میں پتہ بھی چل جائے کہ ہمارے 3 کانگریس کے ممبر بھی ہمارے گروپ سے ہیں, اور ہمارے ایگزیکٹو کے 3 ممبر بھی ہمارے گروپ سے ہیں. ہاں صحیح. پورے پاکستان میں کوئی ایسا متحد گروپ آپ کو کدھر نظر نہیں آئے گا. سارے صوبوں میں کسی کے 3 کانگریس ممبر تو 2 ایگزیکٹو, اور 2 ایگزیکٹو کدری سے اور 3 کانگریس کدری شیور گروپ سے. تو یہ میں کریڈٹ جو ہے اپنے بلوچستان کے ساتھیوں کو, اور پھر ہمارے جو پی ایف ایف لیول کے رہنما تھے ان کی کوششوں سے میری کامیابی یہ ہوئی ہے. لیکن اعظم خان صاحب ہمارے بھائی ہیں, اور انشاءاللہ فٹ بال کی دنیا میں ہم لوگ اکٹھے رہیں گے. اچھا تھوڑی سی میں ویمنس فٹ بالر کی بات کر لوں, کیا ریشو ہے بلوچستان کے اندر ویمنس فٹ بالر کا؟ کوئی اکیڈمیز وغیرہ وہاں کام کر رہی ہے اس پہ وومن کی طرف سے؟ جی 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 بالکل. خاص کر میں بلوچستان کے اندرون تو کوئی ایسی اکیڈمی نہیں ہے وومن کی. کوئٹہ میں تقریباً 3-4 اکیڈمیز ہیں, جن میں ہماری ایک فیمیل جو ہماری وائس پریزیڈنٹ بھی تھی, لیکن ان کا جو پوسٹ تھا وہ پھر پورے پاکستان میں وومن کا گزارش ہوا. صبا خانم اس کا نام ہے, وہ بڑی زبردست ایک اکیڈمی چلا رہی ہے, اور فٹ بال پروموشن کے لیے دن رات محنت بھی کر رہی ہیں. ان کے علاوہ ہمارے ایک انٹرنیشنل پلیئر ہے رجب ہزارہ, وہ بھی ایک اکیڈمی چلا رہے ہیں. اسی طرح سپورٹس بورڈ کی طرف سے بھی کچھ چھوٹے موٹے ایکٹیویٹیز عمل کے حوالے سے. چلیں چھوٹی موٹی ایکٹیویٹیز مزید ہوتی دکھائی دیتی ہے یہاں پر ویمنس کے حوالے سے. علی صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے, اور عارف شہزاد صاحب کی طرف چلوں. عارف صاحب بات ہو رہی ہے خواتین کے فٹ بالرز کی, آپ نے ذکر بھی ابھی کچھ دیر قبل ویمنس کا پنگ فٹ بال ٹورنامنٹ کا بھی کیا, جہاں پر بلاول بھٹو نے اس کا باقاعدہ افتتاح بھی کیا تھا. بڑا زبردست ایونٹ وہ رہا, اور پہلی دفعہ دیکھا کہ پورے سندھ سے اس پہ خواتین پلیئرز آئیں, اور آپ نے جس طرح کہ آپ کی اکیڈمی وہاں پر کامیاب رہی اس ایونٹ کے اندر. کتنا گروم کر رہے ہیں آپ کی اکیڈمی میں؟ آپ کی اکیڈمی کی طرف آؤں تھوڑا سا, کیونکہ یہاں سے آپ کے بچے کافی نکلے ہیں, اور کیونکہ آپ بیسکلی اگر میں عارف شہزاد جدون صاحب کی بات کروں نا, جو ہم ہر چیز میں کہتے ہیں نا کہ گراس روٹ لیول سے اگر بچے نکالیں گے تو وہ آپ کو زیادہ اچھا رزلٹ دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ عارف شہزاد جدون صاحب یہ کام بڑے اچھے انداز میں کرتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے, اور انہوں نے فوکس کیا ہوا ہے 9 سال سے لے کر جو ہے 16 سال تک کے بچوں کو اوپر لے کر آنے کا. کیا کہیں گے اکیڈمی کے حوالے سے؟ میں ضرور اکیڈمی کے حوالے سے پھر دیگر سوالات پہ آپ سے ضرور آؤں گا. جی شکریہ. جی بالکل, گیرزن اسپورٹس اکیڈمی کے حوالے سے میں بات کروں تو سب سے پہلے ہم اس پہ بات ضرور کریں کہ میں نے ایک جگہ پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ یہ کسی ایک بندے کا, ایک شخص کا کام نہیں ہے. آپ کے ساتھ اچھے لوگوں کا جڑے رہنا
اس تمام نیک کام کے لیے بڑا ضروری ہے. اس میں خاص طور پہ ہمارے جو کمانڈینٹس ہیں الحمدللہ، ہمارے گائزن کمانڈر ہیں اور ہمارا اسٹیشن کمانڈر ہیں اور جتنے لوگ ہیں ان کی انتھک محنت اس میں موجود ہے. وہ اس طرح کہ ہمارے پاس ملیر کیمپ کے اندر 3 بہترین گراسی گراؤنڈ موجود ہیں جن پہ ہم ان بچوں کو ٹریننگ دیتے ہیں. اور بچہ جو ٹریننگ کے لیے آتا ہے وہ ہمارے پاس 4 سال سے بچہ ہم لینا شروع کرتے ہیں جس کی ہم پراپر ٹریننگ کرتے ہیں. اور اس ٹائم پہ ہماری اکیڈمی میں کوئی 42 کوچز موجود ہیں جو کہ بچوں کی رہنمائی فرما رہے ہیں. ہمارے پاس سے کوئی 5 لڑکیاں جو ہیں اس ٹائم تک نیشنل ڈپارٹس میں جا چکی ہیں، وہ ڈپارٹ میں کھیل رہی ہیں. اسی طرح ہمارے جو بچے ہیں جو ڈسٹرکٹ لیولز پہ اور انڈر 14 انڈر 16 لیول پہ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ان بچوں پہ اور ان بچوں پہ اس طرح محنت کریں جس طرح ہم اپنی اولاد پہ کرتے ہیں. تو گائزن اکیڈمی کی یہ سب سے بڑی خوبصورتی ہے کہ وہاں پہ کسی بھی قسم کا کوئی سورس یوز نہیں ہوتا. جو بچہ ٹیلنٹڈ ہوگا اس کو اس جگہ پہ بھیجا جائے گا. بڑی اچھی بات کی یہاں پر عارف شہزاد جدون صاحب نے کہ جس کے اندر ٹیلنٹ ہوگا نا وہی آ سکتا ہے اس اکیڈمی میں اور اپنا ہنر دکھا سکتا ہے. جب وہ تیار ہو جائے تو جس طرح انہوں نے کہا کہ مختلف ڈپارٹمنٹ سے بھی کھیلنے ہیں اور عنقریب میں سمجھتا ہوں کہ جتنا اچھا ٹیلنٹ نکال کر لا رہے ہیں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے کھلاڑی. اس وقت مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کو مزید جاری رکھتے ہیں. ویلکم بیک. اور جس طرح ہم بات کر رہے ہیں آج فٹ بال کے حوالے سے، عارف شہزاد جدون صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو پہ موجود ہیں، محمد علی صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں. عارف صاحب کی طرف آؤں. اور جس طرح ہم اکیڈمی کی بات کر رہے تھے لیکن اب ساتھ ساتھ ہم دیگر چیزوں پہ اگر بات کریں یہاں پر کہ اس وقت نشاط پلیئر بہت زیادہ پاکستان ٹیم میں ہیں اور ہم دیکھ لیں مینز اور ویمنز دونوں میں یہ صورتحال ہے. اس طرف کیا توجہ دینے کی آپ لوگوں کی ضرورت ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس اچھے کوچز بھی ہیں اور ریفری اگر اچھے آ رہے ہوں تو ہر چیز آسان بھی ہو جاتی ہے. جی بالکل، ہمارے پاس ملک میں بہت اچھا ٹیلنٹ موجود ہے. میں سب سے پہلے میل میں آپ سے شروع کرتا ہوں. دیکھیں ہمارا ایک سابقہ کپتان صدام حسین، پاکستان کا اسٹار پلیئر، پاکستان کا بہت اچھا پلیئر. مجھے لگتا ہے کہ صدام حسین اور سعد اللہ بلوچستان سے ان دونوں کے ساتھ بھی زیادتی کی گئی ہے. ان کو کیمپ میں شامل کرنا چاہیے تھا. یہ ایک ہمارے ملک کا مستقبل تھا، اسٹار پلیئر تھے جو کہ صدام حسین باہر جا کے لیگ بھی کھیل رہا ہے. جب ہمارے پاس اتنا اچھا ٹیلنٹ موجود ہے تو ہمیں باہر سے جو ڈائسپورا پلیئر ہیں، ٹھیک ہے اگر وہ ایک اچھے پلیئر ہیں انہیں ہمیں لینا چاہیے، لیکن ان کو ہمیں اس صورت میں لینا چاہیے کہ اگر 1.5 سے 2 مہینے کا کیمپ پاکستان میں ہوتا ہے تو وہ آ کے یہاں پہ پاکستان میں وہ کیمپ کریں. اس کے بعد یہاں سے ڈیسائیڈ کیا جائے، کوچ ڈیسائیڈ کرے کہ یہ ٹیم کے ساتھ جانے کے قابل ہیں یا نہیں. دوسری اہم بات، ہماری وومن ٹیم الحمدللہ وومن ٹیم نے ہمارے بڑے تھوڑے عرصے کے اندر بڑی کامیابی بھی حاصل کی ہے، ترقی میں بھی آئے ہیں. لیکن میں بالخصوص ذکر کروں گا ہماری سابقہ گول کیپر مہاپارا، ہماری سٹار پلیئر حاجرہ خان اور فرزانہ بطول. ان 3 کو بھی پاکستان ٹیم کے جو بھی ہمارے کوچز اور ان کو چاہیے تھا کہ ان کو ساتھ شامل کریں ٹیم میں. ان کو شامل کر کے ان کی پرفارمنس کو دیکھیں. اگر ان کی پرفارمنس ہماری دیگر پلیئر سے بہتر ہے تو ان کو ساتھ لے کے جانا چاہیے تھا. اس میں کسی کو الزام نہیں دیتا، لیکن یہ میری ذاتی رائے ہے کہ جو ہم لوگوں کو دیکھتے رہے کہ جو پلیئر ہمارا اپنا ٹیلنٹڈ ہے اس کو چھوڑ کے کسی اور کو لے جانا ہمارے ملک کے بچوں کے ساتھ زیادتی ہے. چلیں ملک کے ساتھ ذاتی ہے، لیکن ذاتی اگر حد سے بڑھ جائے نا تو شاید میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز قابل قبول نہیں ہے. محمد علی صاحب اسی سوال کو میں آپ کی طرف بھی لے کر آتا ہوں نشاط پلیئرز کے حوالے سے. کیا کہیں گے اس پہ اور کس کو آپ الزام ٹھہرائیں گے؟ جدون صاحب کی بات کو میں سیکنڈ کروں گا کہ جس طرح انہوں نے فرمایا کہ ڈائسپورا پلیئر پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر وہ واقعی پاکستان کا دل میں رہتے ہیں تو وہ کم از کم یہاں آ کے پاکستان ٹیم کے ساتھ کیمپ اٹینڈ کریں 1.5-2 مہینے. پھر کوچز کا جو پینل ہے وہ ان کو سلیکٹ کرے گا کہ واقعی ان میں یہ کھیلنے کا دم ہے یا نہیں. اب بدنصیبی یہ کہ ہم ان کے پروفائل کو دیکھ کے ان کو سلیکٹ کرتے ہیں. وہ یا تو 1 دن پہلے پاکستان پہنچتے ہیں یا جدھر وینیو پر میچ ہوتا ہے
डायरेक्ट वहां पहुंच जाते हैं। अब उनका किसी को क्या पता है कि वो किस क्राइटेरिया का प्लेयर है और वो किस तरीके से खेलता है, किस प्लानिंग के तहत वो अपना मैचेस वहां पर जो बाहर के मुल्कों में वहां पर खेलते हैं। पाकिस्तानी फुटबॉल का स्टाइल अपना अलग होता है, हमारे कोचेज जो है वो हमें अलग तरीके से समझाते हैं कि भाई इस तरीके से खेलना है। अब एक दो दिन में वो उसको किस तरह पॉलिश करेंगे कि भाई आपने इस तरह खेलना है। ये एक चीज जो है वो एतराज के काबिल है कि हमारे दिलों में ये एतराज है, बल्कि हमारी जुबानों पर भी पूरे पाकिस्तान के फुटबॉलर्स का ये एतराज है कि भाई डायस्पोरा प्लेयर किस बुनियाद पर सेलेक्ट हो रहे हैं। चलें, बड़ी अच्छी बात की कि किस बुनियाद पर सेलेक्ट हो रहे हैं। थोड़ा सा क्लबों पे और बलूचिस्तान में क्लब कितने काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं इस वक्त? सर सिर्फ मेरे डिस्ट्रिक्ट चमन में 72 क्लब राइट अफोर्ड वाले थे, तो इसी रेशो से आप देखें कि हमारे प्लेइंग राइट्स वाले कितने होंगे और हमारे रजिस्टर्ड जितने क्लब्स हैं, तो कम से कम चमन के हवाले से मैं ये बात वसूख से कह सकता हूँ कि कम से कम डिस्ट्रिक्ट चमन में 200-250 क्लब्स हैं। इसी हिसाब से जो बलूचिस्तान के दूसरे डिस्ट्रिक्ट हैं, इनमें बड़े डिस्ट्रिक्ट भी हैं, खुजदार है, कोयटा है, कलात है, इसी तरह लोरलाई, जोक, तो वहां पर भी इसी तरह सबसे क्लब हैं। तो मुझे जो अंदाजे के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ, कम से कम 3-4 हजार क्लब बलूचिस्तान के होंगे। चलें, बड़ी अच्छी बात की कि 3-4 हज़ार क्लब्स हैं और जहाँ पर इतने क्लब्स हों तो वहाँ फुटबॉल का रेशो आप समझ सकते हैं कितना ज़बरदस्त होता हुआ दिखाई देगा। आरिफ शहजाद साहब, थोड़ी सी बात करूँ और अंदर की, और एनसी ने जिन लोगों को जो है सपोर्ट किया था उनका अब क्या होगा, क्या फ्यूचर नज़र आ रहा है अब उनका? ज़ाहिर शाह साहब थे, उसके अलावा शराफत साहब बुखारी साहब थे, और जिस तरह आपसे कुछ देर कबल अब सरदार नवीद साहब का नाम ले रहे थे, तो क्या आप समझते हैं इनका फ्यूचर अब क्या नज़र आ रहा है? देखें, आप बात करें सस्पेंशन की, जो उनको सस्पेंड किया हुआ है, तो देखें ये मामलात जो हैं लीगल कमेटी के मामलात हैं और लीगल कमेटी इसको बहुत बेहतर तरीके से जानती है। लेकिन मेरी ज़ाती ख्वाहिश होगी, ये मैं फेडरेशन की ख्वाहिश नहीं बता रहा या मेरी एक्सको मेंबर की नहीं, मैं अपनी ज़ाती ख्वाहिश बता रहा हूँ कि मेरी ज़ाती ख्वाहिश है कि जितने लोगों पे कोई भी इल्ज़ामात हैं उनको सस्पेंड किया गया, बैन किया गया, जिसमें बहुत सारे लोग हैं, अगर हम नाम लें तो काफ़ी नाम हो जाएंगे, जिसमें ज़ाहिर अली शाह साहब हैं और शराफत बुखारी साहब हैं, फिर सरदार नवीद हैदर साहब हैं, कर्नल रिटायर्ड नौमान साहब हैं, इस तरह और भी लोग हैं। मेरे ख्याल से इन तमाम लोगों की जो भी बातचीत है वो अब नई कमेटी आई है उसका काम है कि उसको सुनना चाहिए। अगर उन पर कोई इल्ज़ामात हैं तो वो चाहिए हमें कि हम उनसे प्रूव लें, अगर वो प्रूव नहीं होते तो हमें उनके साथ नरमी वाला अंसर हमें शामिल करना चाहिए, और अगर पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए वो लोग बेहतर हैं तो हमें उनको पाकिस्तान की फुटबॉल में साथ शामिल करना चाहिए। लेकिन उसके लिए मैं बार बार कहूँगा कि ये लीगल कमेटी का मामला है, लीगल कमेटी उनको बुलाए, उनको सुने, उनके इल्ज़ामात बगैर सुने अगर उन पे सस्पेंशन लगा दी जाए तो ये मेरे ख्याल से नाजायज़ है और नाइंसाफ़ी है। बड़ी अच्छी बात की है। तो ये कौन अब करेगा? क्योंकि मैं समझता हूँ जो सस्पेंड हो जाते हैं उनके लिए शायद रास्ते बंद हो जाते हैं, तो कोई जरिया तो निकालेंगे ना आप लोग इनको आगे लाने के लिए? देखें, अब ये कौन लोग करेंगे, ये हम जो नई कमेटी आई है, एक्सको जो आई है, वो अपने प्रेसिडेंट के साथ बैठ के इन मुख्तलिफ मामलात को देखेगी। इन मुख्तलिफ मामलात को देखने के बाद जो एक्सको से अप्रूवल होती है वो कांग्रेस को भेजी जाएगी और कांग्रेस इसकी अप्रूवल देगी। उसके बाद इन तमाम चीज़ों पे मामलात तय पाएंगे। हर चीज़ की एक कमेटी होती है, टेक्निकल कमेटी होती है, इसी तरह कंपटीशन हेड होता है डायरेक्टर, इसी तरह लीगल के हेड्स होते हैं। तो जो भी मामलात हैं वो ज़रूर जाएंगे एक्सको और कांग्रेस के ज़रिए, लेकिन उसको जो कमेटीज देखती हैं वो फेडरेशन की अपनी अपनी कमेटियां होती हैं। अच्छा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है और मैं ज़रूर आपसे पूछना चाहूँगा आरिफ साहब, है कि रेफरी के लिए कोई आप लोग वर्कशॉप वगैरह इनेकाद करेंगे? बिल्कुल जी, ये तो हमारे पाकिस्तान का बहुत बड़ा अलमिया है कि हम प्लेयर तैयार कर लेते हैं, हम रेफ तैयार नहीं करते। देखें, रेफरी एसोसिएशन हमारे पास मौजूद है, जिनका जो प्रेसिडेंट है वो भी इत्तेफाक से बलूचिस्तान के हैं, और जो जनरल सेक्रेटरी हैं सईद साहब वो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह कराची से हैं, और हमारे इसमें बड़े बड़े नाम हैं जिसमें अरसलान शरीफ हैं, अब्दुल अजीज़ हैं, एक्स फीफा रेफरी। तो
میری ذاتی ان لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے جو کراچی میں لوگ موجود ہیں کہ جب ہم ایکسپو کی پہلی میٹنگ کر لیں گے اس کے بعد ہم ان پہ بھی فوکس کریں گے، اور ہماری خواہش بھی ہوگی، ہماری کوشش بھی ہوگی کہ ہم نئی جنریشن کو ریفریز کی طرف بھی لائیں، ہم ان کی ورک شاپس کریں، نئی ریفریز تیار کریں، تاکہ آنے والے 3 سے 4 سال کے بعد ہمارے زیادہ سے زیادہ ریفریز فیفا کی دوڑ میں شامل ہوں۔ بڑی اچھی بات کی، اور اسی کو میں کنٹینیو کروں گا، اسی سوال کو میں محمد علی صاحب کی طرف۔ اور محمد علی صاحب یہاں پر ریفری کے حوالے سے میں نے جس طرح یہاں جدون صاحب سے بات کی کہ ورک شاپ کے حوالے سے، تو آپ کا کیا موقف ہے اس حوالے سے کہ کیا آپ لوگ بھی اس طرف توجہ دیں گے اس چیز پر؟ جی بالکل، جس طرح جدون صاحب نے فرمایا کہ ریفریشنگ کورس ہوں گے، میں تو یہاں تک بات کروں گا کہ ہمیں اس چیز کو ڈسٹرکٹ تک ایکسٹینڈ کرنا چاہیے، تاکہ لوگوں کو ان کے گھروں کے دہلیز سے کوئی ایسا پروگرام ملے جن سے ان کے، آپ کو شاید سر پتا ہو کہ فٹ بالرز، ریفریز، کوچز، یہ ہمارے سارے غریب لوگ ہوتے ہیں، بالکل ان کے پاس اتنے خرچے نہیں ہوتے کہ وہ ٹریول کر سکے یا ہوٹلنگ کر سکے۔ تو ہماری بنیادی کوشش یہ ہوگی، جس طرح ہمارے بلوچستان فٹ بال دوست پینل کا موقف ہے، وہ یہ کہ ہم ہر ڈسٹرکٹ میں ریفریشنگ کورسز آرگنائز کرائیں گے انشاءاللہ، ضرور انشاءاللہ، اگر ہمارا بس چلا تو ضرور کرائیں گے۔ ان کوششوں کو آگے لے کے بھی جانا ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر محمد علی صاحب آپ کا ٹائم دینے کا وینس اسپورٹس میں۔ اور عارف صاحب کی طرف واپس آؤں۔ عارف صاحب، کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو فٹ بال بہتر سے بہتر کرنے کے لیے آپ لوگ کوششیں جاری رکھی ہوئی ہیں، کوئی گول ہے آپ لوگوں کے ذہنوں میں کہ ہمیں یہاں تک فٹ بال کو لے کے جانا ہے؟ دنیا بھر میں اگر ہم دیکھیں تو فٹ بال کس مقام تک پہنچ گیا، ہم نے کئی دفعہ کوالیفائنگ راؤنڈ کھیلا ہے، لیکن شاید بدقسمتی ہمارے ٹیم کی رہی کہ کوئی خاطر کارکردگی نہیں رہی۔ دیکھیں جی، ابھی ہم 201 پہ کھڑے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ دنیا میں 205 ممالک ہیں جو فٹ بال فیفا سے الحاق ہیں، ہم 201 نمبر پہ کھڑے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم پیچھے نہیں ہیں، ہم بہت پیچھے ہیں۔ اب ہمیں اپنی کوششیں کرنا ہے کہ ہم اس کو کس طریقے سے آگے کی طرف لے کے جائیں۔ اس پہ میری پھر یہی ذاتی خواہش ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے جو کوچز ہیں پاکستانی، ان پہ انحصار کریں۔ ہم پاکستانی کوچز سے ریکویسٹ کریں کہ ہمارے ساتھ وہ تعاون کریں، فیڈریشن کے ساتھ تعاون کریں، اور ان کو جو بھی پروجیکٹ چاہے چھوٹا دیا جائے، ہر کوچ اس پہ اپنی محنت کرے۔ ہمارے پاس بہت ساری ٹیمیں ہیں، ہمارے پاس وومنس کی کافی ٹیمیں ہیں، ہمارے پاس میل کی کافی ٹیمیں ہیں، مینس کی، تو ہم اس پہ اپنے ایک کوچ، دو کوچ اگر ساتھ لگا دیں تو میرے خیال سے 2-1 سال میں ہم اتنے تو ضرور قابل ہو جائیں گے کہ ہم وہ جو کہتے ہیں 170 سے 180 کی دوڑ میں تو آئی جائیں گے، لیکن اس کے لیے اگر ہم آنیسٹ ہو کے محنت کریں گے، آنیسٹ ہو کر محنت کریں اور آنیسٹ ہو کر ہم کھیلتے بھی دکھائی دیں، تو یقیناً جو یہاں پر بات کر رہے ہیں نا عارف جو شہزاد جدون صاحب ہے کہ اگر آنیسٹ ہو کے ہر کام کیا جائے نا تو اس کا صلہ اللہ تعالیٰ ضرور دیتے ہیں، اور محنت رنگ ضرور لے کر آتی بھی دکھائی دیتی ہے۔ تو ہماری بھی کوشش یہی ہے، عارف صاحب کی بھی اور پوری فٹ بال فیڈریشن کی کوشش ہے کہ فٹ بال بہتر سے بہتر ہو، اور پاکستان جو اس وقت 201 نمبر پہ ہے، تو یہاں پر عارف صاحب کہہ رہے ہیں کہ 170-80 پہ بھی آ جائیں تو ہم سمجھیں گے کہ ہم نے بہت بڑا کام کر لیا ہے۔ اور یقیناً یہاں پر اگر ہم دیکھیں دنیا بھر کے اندر فٹ بال جس روشوں پہ کھیلی جا رہی ہے، پھر پاکستان کا اگر معیار دیکھیں تو شاید ہم اس معیار تک ابھی تک نہیں پہنچ سکے، لیکن ہم گلیوں میں بھی دیکھتے ہیں فٹ بال ہوتی ہے، گراؤنڈز پہ بھی، اور سب سے بڑھ کر شائقین فٹ بال ہم دیکھتے ہیں کہ ہر گراؤنڈ پر موجود ہوتے ہیں، تو محبت بہت لوگ کرتے ہیں فٹ بال سے، اور جب پاکستان اپر لیول پر جا کر اس پہ کام ہوتا ہوا دکھائی دے گا، کامیابیاں حاصل کرتا ہوا دکھائی دے گا، تو وہ وقت دور نہیں ہے جس طرح کرکٹ پہ بڑا فوکس کیا جاتا ہے شائقین کرکٹ کا، تو اسی طرح فٹ بال بھی اسی شوق سے دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے پاکستان ٹیم کا۔ عارف شہزاد جدون صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں کھیل اور کھلاڑی ترقی کرتے رہیں، اور پاکستان کا سب سے لالی پرچم دنیا بھر میں روشن رہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہزادہ معین کو اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔